बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की वन लाइन हेडलाइन। वज़ीर आज़म इमरान खान से आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुलाकात में मुल्क की दिफा के लिए जानों की कुर्बानी देने वालों को खिराज तहसीन पेश करते हुए कहा कि दुश्मन की बुज़दिलाना कार्रवाइयों के खिलाफ पूरी कौम मुत्तहिद है। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर आज़म इमरान खान से आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुलाकात हुई। मुलाकात में पाकिस्तानी फौज के पेशावराना अमूर पर तबादला ख्याल किया गया और मुल्क की दाखिली व समाजी सिक्योरिटी सूरत हाल पर बातचीत की गई। दौरान मुलाकात पाकिस्तान में हालिया पुरतशद्दुद वाक़यात रोकने के लिए किए गए इकदाम पर भी गौर किया गया। इस मौका पर वज़ीर आज़म इमरान खान ने मुल्क की दिफा के लिए जानों की कुर्बानी देने वालों को खिराज तहसीन पेश करते हुए कहा, दुश्मन के बुज़दिलाना कार्रवाइयों के खिलाफ पूरी कौम मुत्तहिद है। तर्जमान पाक फौज बाबर इफ्तिखार का कहना है कि अभिनंदन की रिहाई को किसी और चीज से जोड़ना अफसोसनाक है, जबकि कल ऐसा बयान दिया गया जिसमें कौमी सलामती की तारीख मसख करने की कोशिश की गई। प्रेस कॉन्फ्रेंस में तर्जमान पाक फौज मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार का कहना है कि पुलवामा वाक़या के बाद भारत को मुंह की खाना पड़ी। पाकिस्तान ने एलानिया दिन की रोशनी में भारत को जवाब दिया। पाक फौज ने 2 भारतीय तैयारे मार गिराए। भारतीय पायलट अभिनंदन को गिरफ्तार किया। हुकूमत पाकिस्तान ने जिम्मेदार रियासत होते हुए अमन को एक और मौका दिया। अभिनंदन को जिनेवा कन्वेंशन के तहत रिहा करने का फैसला किया गया और इस फैसले को पूरी दुनिया ने सराहा। DGISPR ने कहा है कि अभिनंदन की रिहाई को किसी और चीज से जोड़ना अफसोसनाक है। ये चीज किसी भी पाकिस्तानी के लिए काबिल कबूल नहीं। कल ऐसा बयान दिया गया जिसमें कौमी सलामती की तारीख मसख करने की कोशिश की गई। फ्रांस से मजीद 3 राफेल तैयारे 5 नवंबर को भारत पहुंचेंगे। भारतीय मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय फजाइया फ्रांस से मजीद 3 राफेल तैयारे वसूल करेगी। ये राफेल तैयारे 5 नवंबर को भारत पहुंचेंगे, जिसके बाद भारतीय फजाइया के पास राफेल तैयारों की तादाद 8 हो जाएगी। फ्रांसीसी साख्ता इन तैयारों को दुनिया के जदीद तरीन लड़ाका तैयारों में शुमार किया जाता है। इससे कबल फ्रांस से मिलने वाले 5 राफेल तैयारे 10 सितंबर को भारतीय फजाइया में शामिल हुए थे। चीन भारत मामला, किसी तीसरे मुल्क की मुदाखलत की जरूरत नहीं। चीन ने बड़ा ऐलान कर दिया। भारत में चीनी सफारत खाने का कहना है कि चीन भारत मामले पर किसी तीसरे मुल्क की मुदाखलत की जरूरत नहीं है। भारतीय दौरे के दौरान अमेरिकी वजीर खारजा माइक पोम्पियो और वजीर दिफा मार्क एस्पर की जानिब से चीन मुखालिफ बयानात दिए गए थे, जिसके बाद चीनी सफारत खाने ने अपने बयान में कहा है कि माइक पोम्पियो और एस्पर के चीन मुखालिफ बयानात को मुस्तरद करते हैं। उन्होंने कहा है कि चीन और भारत समझदार हैं और चीन और भारत सरहदी तनाज़े को हल करने की सलाहियत रखते हैं। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान का कहना है कि मगरबी ममालिक दोबारा सलीबी जंग शुरू करना चाहते हैं। गैर मुल्की खबरसां अदारे की रिपोर्ट के मुताबिक तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान का कहना है कि मगरबी ममालिक दोबारा सलीबी जंग शुरू करना चाहते हैं। बुराई और नफरत के बीज फिर से बोए जा रहे हैं, जिससे अमन तबाह हुआ है। तुर्क सदर ने मजीद कहा है कि यूरोपीय रहनुमाओं को यूरोप में नफरत का फैलाव रोकने के लिए फ्रांसीसी सदर की पॉलिसियों को रोकना चाहिए और इन्हें समझाने की कोशिश करनी चाहिए। उन्होंने कहा है कि तुर्की इस्लामोफोबिया को कौमी सलामती का मसला समझता है। यूरोपीय यूनियन की अव्वलीन जिम्मेदारी है कि इस्लाम के खिलाफ मुनाफरत को रोके। इस मामले को अब मजीद नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। रूस ने इंटरसेप्टर मिसाइल का कामयाब तजर्बा कर लिया। रूस ने रवामा हाइपरसोनिक एंटीशिप क्रूज मिसाइल का भी कामयाब तजर्बा किया था। बैनुल अक़वामी वेबसाइट के मुताबिक रूसी वज़ारत दिफा ने ऐलान किया कि रूस की एरोस्पेस फोर्स ने काज़ाकिस्तान के सिरिशिगन ग्राउंड में मुल्क के एंटी बैलिस्टिक मिसाइल ABM के दिफाई निज़ाम के एक नए मिसाइल का कामयाब तजर्बा किया है। मुसलमानों की दिल आजारी करना बंद करे, मिस्री सदर का फ्रांस को करारा जवाब। मिस्र के सदर ने फ्रांस में गुस्ताखाना खाकों की इशाअत की पुरजोर मजम्मत करते हुए कहा है कि दुनिया अब मुसलमानों की दिल आजारी करना बंद करे।
سعودی عرب کی وزارت برائے انسانی و سماجی و افرادی قوت نے کفالے کا نظام ختم کرنے سے متعلق اہم وضاحت جاری کر دی۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق وزارت انسانی وسائل و افرادی قوت کے ترجمان نے اپنے بیان میں کہا تھا کہ کفالت کے نظام کو ختم کرنے کا فوری طور پر کوئی فیصلہ نہیں کیا گیا۔ انہوں نے کہا تھا کہ وزارت مارکیٹ کو منظم کرنے کے لیے متعدد فارمولوں پر کام کر رہی ہے۔ جیسے ہی کسی بات پر اتفاق ہوا یا منظوری دی گئی تو اعلان کر دیا جائے گا۔ ڈاکٹر عافیہ صدیقی نے رحم کی اپیل پر دستخط کر دیے۔ شیر پارلیمانی امور بابر اعوان نے بتایا ہے کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی نے رحم کی اپیل پر دستخط کر دیے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق ڈپٹی چیئرمین سلیم مانڈوی والا کی زیر صدارت سینٹ کا اجلاس ہوا۔ وزارت خارجہ کی جانب سے امریکی جیل میں قید پاکستانی ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے حوالے سے تحریری جواب جمع کروایا گیا۔ پی ڈی ایم کا ہر جلسہ دوسرے جلسے کا ریکارڈ توڑے گا، مولانا فضل الرحمان۔ سربراہ جے یو آئی فے مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ پی ڈی ایم کا ہر جلسہ دوسرے جلسے کا ریکارڈ توڑے گا۔ ہم مطمئن ہے کہ تحریک کامیابی سے آگے بڑھ رہی ہے۔ ملتان میں میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے سربراہ جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ گجرانوالہ، کراچی اور کوئٹہ میں پی ڈی ایم جلسے میں بڑی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی۔ عوام نے حکومت سے بیزاری کا اظہار کیا ہے۔ ہم مطمئن ہیں کہ تحریک کامیابی سے آگے بڑھے گی اور ہمارا ہر جلسہ دوسرے جلسے کا ریکارڈ توڑے گا۔ دنیا بھر میں مصنوعات کا بائیکاٹ، فرانسیسی معیشت کو بڑا جھٹکا۔ دنیا بھر میں مصنوعات کے بائیکاٹ کے بعد مسلم ممالک کے ساتھ فرانس کی $100 ارب کی تجارت خطرے میں پڑ گئی، جس سے فرانسیسی حکومت کو اربوں ڈالر کا نقصان ہو سکتا ہے۔ تفصیلات کے مطابق فرانس میں توہین آمیز خاکوں کی اشاعت اور فرانسیسی صدر کے اسلام مخالف بیان کے خلاف مسلم ممالک سراپا احتجاج ہیں اور دنیا بھر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں فرانسیسی مصنوعات کا بائیکاٹ کیا جا رہا ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق مسلم ممالک کے ساتھ فرانس کی $100 ارب کی تجارت خطرے میں پڑ گئی، جس سے فرانسیسی حکومت کو اربوں ڈالر کا نقصان ہو سکتا ہے۔ کویت میں بھی فرانسیسی مصنوعات کا بائیکاٹ۔ فرانسیسی صدر کے اسلام مخالف بیان اور گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کے خلاف کویت بھر میں فرانسیسی اشیاء کے بائیکاٹ کی مہم زور پکڑ گئی۔ کویت میں فرانسیسی مصنوعات کا بائیکاٹ اور ترک مال کی حوصلہ افزائی کے نام سے مہم کا آغاز کر دیا گیا، جو زور و شور سے جاری ہے۔ سعودی حکومت نے غیر ملکی کارکنان کو خوشخبری سنا دی۔ سعودی وزارت صحت نے غیر ملکی صحت عملے کے لیے سالانہ الاؤنس بحال کرنے کا فیصلہ جاری کر دیا۔ عمل درآمد 1 جنوری 2021 سے ہوگا۔ سعودی ذرائع ابلاغ کے مطابق سیکرٹری افرادی قوت نے ایک قرارداد جاری کی، جس میں بتایا گیا کہ کابینہ کی جنرل کمیٹی کی سفارشات پر ایوان شاہی نے وزارت صحت کے تحت کام کرنے والے غیر ملکیوں کے سالانہ الاؤنس بحال کرنے کی منظوری دے دی۔ یورپ اور برطانیہ کے لیے پروازوں کی بندش، پی آئی اے کو ماہانہ 9 ارب سے زائد کا خسارہ۔ پی آئی اے کو یورپ اور برطانیہ کے لیے پروازوں کی بندش کے باعث ماہانہ 9 ارب روپے سے زائد مالی خسارے کا سامنا۔ پابندیوں کی صورت میں مزید 54 ارب کے خسارے کا خدشہ ہے۔ تفصیلات کے مطابق یورپ اور برطانیہ کے لیے پروازوں کی بندش کی وجہ سے پی آئی اے کو اربوں روپے ریونیو کے خسارے کا سامنا ہے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان آرمی پائندہ باد۔